जन्नत में जाने का शौक इसलिए रखते हैं कि जन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, तो शौक बढ़ जाता है। अब रोजे का शौक मुझे और आपको कैसे हो? हम कोई ऐसी फजीलत सुने, कोई ऐसा शौक वाली बात, तो मेरा और आपका भी दिल करे कि हमें रोजा रखना चाहिए और रोजे का इस्तेमाल करना चाहिए और शौक से रोजा रखना चाहिए। तो किसी की बात थी जो तसल्ली देने के लिए कह गए कि जन्नत में हुजूर होंगे और वाकई हुजूर जन्नत में होंगे, और जन्नत में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस भी कुछ खुशनसीब लोगों को मुयस्सर होगा। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्ब सुन्नती फक़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान माइया फिल जन्नह, कि जिसकी जिंदगी में जितने ज्यादा सुन्नतों का इस्तेमाल होगा, इबादत की सुन्नतें, जिसको हम नमाज की सुन्नतें कहते हैं, आम जिंदगी की सुन्नतें, उठने बैठने की सुन्नतें, खाने पीने की सुन्नतें, ये मेरी और आपकी जिंदगी में आ जाए, मैं और आप ये चीजें सीख लें। सीरतुन नबी कदम ब कदम एक किताब है जिसमें ये सारी की सारी सुन्नत जिंदगी हुजूर की, कि हुजूर उठते कैसे थे, हुजूर लेटते कैसे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने का क्या तरीका था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीने का क्या तरीका था, घर से कैसे निकलते थे, कौन सी दुआ पढ़ते थे। हर बंदे का दिल करता है ना कि मैं जाकिरीन में मेरा शुमार हो जाए, मेरा जिक्र उन लोगों में हो जाए जो कसरत से जिक्र करते हैं। उलमा ने लिखा, जो वक़्त की दुआ याद करके अपनी जिंदगी गुजारता है, अल्लाह उस बंदे का नाम जाकिरीन में शुमार फरमा देते हैं। जो मौके के बाहर की दुआ है, खाने की दुआ, सोने की दुआ, लेटरिन जाने की दुआ, पानी पीने की दुआ, दूध पीने की दुआ, और जो मामूल के मुताबिक दुआएं हैं, ये दुआएं मैं और आप भी याद करने वाले बन जाए, हमें भी सुन्नत पर अमल करने का सवाब मिले। और सिर्फ सवाब नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बनी कान माइया फिल जन्नह, कि जिसने मेरे साथ मोहब्बत की, सुन्नतों पर अमल किया, मेरी सीरत को अपनाया, तो कल जन्नत में अल्लाह उसको मेरा पड़ोस नसीब फरमा। तो जन्नत भी मिलनी है, जन्नत में हुजूर का दीदार, हुजूर के पड़ोस में जगह मिलेगी, और जन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो। ये तो एक आम बंदे की बात है जो किसी बंदे को तसल्ली देने के लिए उसने बात कही। आइए मैं आप हदीस की बात करते हैं कि मुझे और आपको उससे रोजे का शौक बढ़ जाए, मुझे और आपको उसके बदले रोजा रखना आसान हो जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद फरमाते हैं, जो हदीस मैंने आपको सुनाई है, हदीस कुदसी, अस्सौमु ली व अना उज्जा बिही, मेरे बंदे तू रोजा रख, तो रोजा रखेगा, रोजा रखने के बदले में अल्लाह तुझे मिल जाऊंगा। और जिसको अल्लाह मिल गए उसको किसी और चीज की जरूरत नहीं। जिसको अल्लाह मिल गया उसको सब कुछ मिल गया, जिसको अल्लाह ना मिला उसको कुछ भी ना मिला। हदीस कुदसी एक और है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह फरमाते, या इब्न आदम उतलुबनी तजिदनी, मेरे बंदे मेरी तलाश में निकल, मैं तुझे मिल जाऊंगा। दुनिया के काम के लिए बंदा निकलता है, मेहनत करता है, लेकिन बाजों का वो काम होता नहीं है। बंदे को कोई इरादा होता है, ये काम कर लूं, यहां चल जाऊं, लेकिन हालात ऐसे बनते हैं कि जा नहीं सकता। लेकिन मेरे और आपका कोई और काम होना 100% यकीनी नहीं है। लेकिन जो मैं और आप अल्लाह की मुलाकात के लिए निकले, अल्लाह को पाने के लिए निकले, तो मेरा अल्लाह मुझे मिल जाए, तो अल्लाह फरमाते उतलुबनी, मेरे बंदे मेहनत करना, कोशिश करना, मुझे पा लेने की चाहत रखना तेरा काम है, तजिदनी में अल्लाह तुझे मिल जाऊंगा। अल्लाह का मिल जाना यकीनी। उतलुबनी तजिदनी। फिर साथ ही फरमाया,
इन वजदतनी वजदत कुल्ल शै व इन फातनी फुतक कुल्ल शै। मेरे बंदे मैं तुझे मिल गया ना तो सब कुछ तुझे मिल गया। वो मशहूर है हारून रशीद या कोई और बादशाह, उसने अपने जितने हुकूमती खजाने थे वो सारे के सारे लाकर ना एक कमरे का हाल में जमा कर दिए। फिर अपने वज़रा मुशीर लोग जितने भी थे आम ऐलान कर दिया कि भाई जो जिस चीज पर हाथ रखेगा वो चीज उसकी हो जाएगी। जिस शय पे कोई हाथ रखेगा तो वो शय, तो लोगों ने पहले से नजर में रखी है कि मैं तो फलानी शय लेनी, मैं फलानी शय लेनी, मैं फलानी शय लेनी। अब जैसे ही उसको कह रहा खोल गया ऑर्डर और बंदे दौड़े, कोई किस चीज को उठा रहा है, कोई किस चीज को उठा रहा है, कोई किस चीज को उठा रहा है। हारून रशीद की कुर्सी के साथ एक माई खड़ी है, घर की सफाई करती होगी या कोई भी मुलाजिमा नौकरानी थी। हारून रशीद पूछते हैं तो नहीं उठा रही? उसने कहा मैंने हाथ रखा हुआ है। हारून रशीद के कंधे पर उसने हाथ रखा हुआ है। सिर्फ बाजी मैं ऐलान कर रहा हूं उसमें से जो हाथ रखेगा वो चीज उसकी हो जाएगी। लेकिन मैं जितने हाथ रखे ही मेरा हो गया ना तो ये सारा कुछ मेरा हो गया। समझ की बात है। कोई बादशाह अपना हो गया तो सारा कुछ बादशाह के अंदर और कंट्रोल में जो कुछ है। तो इसलिए अल्लाह फरमाते इन वजदतनी वजदत कुल्ल शै। मेरे बंदे अगर मैं तुझे मिल गया ना तो तू समझ के तुझे सारा कुछ। एक बुजुर्ग थे, मजलूम के बारे में आता है, किसी ने उनसे पूछे यार जैसे आजकल महंगाई या कोई परेशानी होती है कि परेशान कर मेरी अपनी सारी चाहत अल्लाह की चाहत पर कुर्बान कर। वो कैसे कि जब मुझे यकीन है कि होता वही है जो अल्लाह चाहते हैं तो फिर मैं अपनी चाहत रखूं किस बात। और वो हदीस से सुनाई, हदीस तो ज़ईफ है लेकिन आमतौर पर आपने लिखा हुआ भी देखा होगा, बंदे एक तेरी चाहत है एक मेरी चाहत है। तो बुजुर्ग कहने लगे मैं जो चाहता हूं वही होता है, मुझे क्या जरूरत। ये कैसे? तो खुद अल्लाह फरमाते हैं तो अपनी चाहत को मेरी चाहत पे कुर्बान कर दे, तू जो चाहेगा मैं वही करूं। तो अपनी चाहत को कुर्बान करना जिसके बदले अल्लाह मिल जाते हैं, अल्लाह की मर्जी मिल जाती है। और जिसको अल्लाह मिल गया फरमाया उसको सब कुछ मिल गया। वह इन फातनी फुतक कुल्ल शै। और अगर मैं अल्लाह ना मिला किसी को तो उसको कुछ भी ना मिला। दुनिया का सब कुछ उसके पास है लेकिन उसके पास कुछ भी। और फिर आखिर में फरमाया वह अना खैरुल लक मिन कुल्ल शै। मेरे बंदे तुम यकीन कर ले कि मैं अल्लाह तेरे लिए सब कुछ से बेहतर हूं। अब अल्लाह कैसे मिले? अल्लाह का मिल जाना आसान है कि मुश्किल है? तो अल्लाह अल्लाह है। किसी ने कह दिया ना कि मैंने ख्वाब में अल्लाह का दीदार किया, उसने कहा बताया यार अल्लाह कैसे है? उसने कहा ले से कभी इसलिए शय मैं दस से नहीं सकता, मैं क्यों तेरे समझावा कि अल्लाह इंदे इंदे इंदे। अल्लाह नूरु समावाति वल अर्द मसलु नूरिही कमिश्कातिन फिहा मिस्बाह अल मिस्बाह फी ज़ुजाजा अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन युक़दु मिन कुल। अल्लाह नूरु समावाति, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिक अल कुद्दूस अस्सलाम अल मुअमिन अल मुहैमिन अल अजीज अल जब्बार। क्या अल्लाह है? सारी कायनात के खालिक, सारी कायनात के मालिक, सारी कायनात के निजाम को चलाने वाला, हर एक को रिज़्क़ देने वाला, बीमार को शिफा देने वाला, हर एक के मुश्किल कुशा, हर एक के हाजत रवा। कौन? अल्लाह। अभी अल्लाह मुझे और आपको मिल जाए, जिस अमल के बदले मिल जाए तो उस अमल को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? उस अमल का शौक रखना चाहिए कि नहीं चाहिए?
اس अमल के लिए इंतजार करना चाहिए कि नहीं चाहिए? तो हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदे जिस टाइम तू मेरी रजा की खातिर रोजा रखता है, उस रोजे के बदले में अल्लाह तुझे मिल जाता है। तो रोजे के बदले मुझे और आपको कौन मिल रहा है? अल्लाह। इतनी बड़ी जात और इतना छोटा सा अमल। क्या आजकल तो रोजे बड़े आसान है? वो क्या कहते नहीं, अब पता नहीं लगता। हाँ, अगर इस रोजे को मैं और आप कीमती बनाएंगे तो इस रोजे के बदले मुझे और आपको अल्लाह भी मिल गए, इस रोजे के बदले मुझे और आपको जन्नत भी मिल गई, और इस रोजे के बदले मुझे और आपको अल्लाह दो खुशियां नसीब फरमाएंगे। हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद, मैं तो नहीं समझता हूं ना, बस मुंह बंद किया, खाना पीना नहीं है, बस ठीक है, चलते रहो, फिरते रहो, सो जाओ, शाम को इफ्तारी कर लो। नहीं भाई, अपने अमल को हमने वजनी बनाना है। मेरे जिस्म के अंग अंग को पता हो, दिल दिमाग पर यह बात हावी हो, मेरे जिस्म के हर हर उज़्व पर और दिल दिमाग पर यह बात हर वक्त हाजिर रहे कि भाई मेरा रोजा है, मेरा रोजा है। कई मलन टाइप बनते होते हैं ना, थोड़ा पागल टाइप हो जाते, दिमाग होना जिस कम की वजह तो उन्होंने दिमाग खराब होया होगा, तो हर वक्त वो फिर वही गल करते, वही गल करते। तो मेरे और आपके जबान पर हर वक्त, मेरे और आपके दिल दिमाग पर हर वक्त ये चीज हाजिर हो कि मेरा रोजा, मेरा रोजा। किसी को बताने की जरूरत नहीं, अपने आप को बंदा बताता रहे कि मेरा रोजा। और ये मुझे और आपको इतना फायदा देगा कि अगर मैं यही बात कहूं कि मेरा रोजा है, नमाज कज़ा नहीं होगी, मैं और आप ये बात ध्यान में रखें, मेरा रोजा है, गुनाह नहीं होगा, मेरा और आपके ये ज़हन हो कि मेरा रोजा है, रोजे पर मिलने वाला जो इनाम है, जो अजर है, वो मुझे और आपको अल्लाह अता फरमाए। तो हदीस में आता है कि रोजेदार को कितनी खुशियां मिलेंगी? दो खुशियां। एक खुशी फरहतुन इंद इफ्तारिही, एक तो नकद खुशी है ना, जिससे मतलब इफ्तार करता है, उससे कैसे इंसान का अंग अंग और रूह रूह खुश हो जाता। और दूसरी खुशी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंद लिक़ाइ रब्बिही, कि जब कल क़यामत का दिन होगा, क़यामत के दिन अल्लाह अपने बंदे के साथ जिस वक्त मुलाकात करेगा, अपने बंदे को अल्लाह वो खुशी अता फरमाए। आराम से बैठे, वाइंदा लिक़ाइ रब्बिही, अपने रब की मुलाकात के वक्त उस बंदे को खुशी मिलेगी। हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजे का जो अजर है, इसका जो सवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल क़यामत के दिन पूरे हशर के मैदान में एक खूबसूरत और खुशबूदार हवा चलेगी, खुशबूदार हवा चलेगी। सारे बंदे क्यों देखना शुरू करेंगे कि पता नहीं ये खुशबू कहां से आई, कौन सा बंदा महशर के मैदान में आ गया जिसकी वजह से, उसके आने की वजह से इतने खुशबूदार पूरा मुअत्तर हो गया माहौल। जवाब आएगा, जवाब आएगा कि भाई ये किसी के आने की वजह से नहीं है, बल्कि अल्लाह फरमाएंगे जितने मेरे रोजादार बंदे थे उन्होंने सांस लिया, उनके सांस की वजह से, मेरे सांस लेने की वजह से मैंने पूरे महशर के मैदान को मुअत्तर कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोजा मामूली अमल नहीं है, मैं ये कहना चाहता हूं। एक तो इस रोजे के बदले कौन मिल गए? अल्लाह। दूसरा, इस रोजे के बदले शाम को एक खुशी मिलती है, और एक खुशी अल्लाह अता फरमाएंगे क़यामत वाले दिन। और हदीस में आता है, अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस रोजेदार का जो एजाज है, इस एक रोजा जो चंद घंटे का रह गया है, इस पर जो मिलने वाला अजर है, मिलने वाला जो इनाम है, अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल क़यामत के दिन
ایک لمبا دسترخوان لگے گا، اس دسترخوان پر جنت جانے سے پہلے جنت کی نعمتیں اللہ لا کر رکھ دیں گے. لوگ حیران ہوں گے، پتہ نہیں کن کے لیے یہ انتظامات ہو رہے ہیں، کون وہ لوگ ہیں جن کے لیے اتنا سارا کا سارا جو ہے وہ دسترخوان پر چیزیں اور جنت کی نعمتیں آ رہی ہیں. تو جواب آئے گا اللہ کی طرف سے، یہ میرے اپنے ان بندوں کے لیے جن میرے بندوں نے رمضان کے مہینے کو روزوں کا جو اہتمام کیا تھا، وہ میرے مہمان، میں اللہ ان کا میزبان. آج جنت جانے سے پہلے میں اپنے ان روزہ دار بندوں کو یہاں افطار کرا کے پھر ان کو جنت بھیجوں. یہ روزے پر ملنے والا جائے الصوم لی وانا اجزی بھی، اور اللہ مل جائے، اللہ کا دیدار مل جائے. حدیث میں آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتی جب جنت میں جائیں گے ان کو ساری نعمتیں مل جائیں. ہر بندہ اپنی اپنی زندگی میں خوش، ہر بندہ اپنی اپنی جگہ پر خوش. ایک دن اللہ پوچھیں گے کوئی اور نعمت تو نہیں؟ تو دیکھیں گے اللہ کیڑی نعمت رہ گئی ہے، ساتھ کو تو نعمت ہے ہم باہر لگ گئے. تو فرمائیں گے نہیں، جا کے پوچھ لو اپنے علماء سے، ہو سکتا ہے کوئی نعمت جدھر وعدہ تو نال دنیا کے ہویا ہوئے تو آج تک کوئی نعمت بھی نہیں. لوگ جائیں گے تو علماء کہیں گے اللہ نے اپنے دیدار کا وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں اپنا دیدار کراؤں گا، جنت میں وہ نعمت رہتی ہے. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ کے پاس بندے واپس جائیں گے اللہ فرمائیں گے ہاں اللہ اپنے اور جنتیوں کے درمیان سے 70,000 نور کے پردے ہٹا دیں گے. جب نور کے پردے ہٹ جائیں گے پھر بچے دیکھتے ہی رہ جائیں گے. فرمایا حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ 70 سال بچہ آنکھ کی ٹکی کی اس طرح ٹکا کے دیکھے گا، 70 سال یہ بندہ ادھر ادھر نہ دھیان کرے گا، نہ اس کی نظر مڑے گی، نہ آنکھ چپکے گی. جب 70 سال ہو جائیں گے اللہ فرمائیں گے اور بس بھی کرو. بندے کہیں گے اللہ اصل نعمت تو یہی تھی. پھر اس کے بعد ہر جمعے اللہ پھر اپنے نیک بندیوں اور نیک بندوں کو جو جنتی ہوں گے اللہ ان کو جمعہ اپنا دیدار کرائے. تو الصوم لی وانا اجزی بھی، اس روزے کے بدلے مجھے اور آپ کو کون ملے گا؟ اللہ مل جائیں گے. اور جس کو اللہ مل گیا اس کو سب کچھ مل گیا، جس کو اللہ نہ ملا اس کو کچھ بھی نہ ملا. اسی طرح اس روزے کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کو خوشی ملے گی، کل قیامت کے دن اعزاز ملے گا، اور اس روزے کے بدلے اللہ بندے کو جنتیں عطا فرمائیں گے. جنت میں ایک خاص دروازہ ہے. جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ 8 دروازے ہیں. ان میں سے ایک خاص دروازہ ہے جو لوگ روزے کا زیادہ شوق رکھتے ہیں نا، اس میں نا بہت سمجھ کے جن رہتے یار آ ہی گئے، کوئی دن میں پوچھے کہ بس یار ہوں، یہ بندہ کسی زبردستی نہیں ہو. میں کہنا ہی چاہتا ہوں کہ ہم نماز پڑھیں شوق پیدا کر کے اپنے اندر، رغبت، خوشی کہ نماز میں میرا رب مجھے مل رہا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلاۃ معراج المؤمن، ایک حضور کا معراج ہے، اللہ عرشوں بنے گئے، ایک میرا اور آپ کا معراج ہے نماز کی صورت میں. جب میں سجدہ کرتا ہوں اب یقین کریں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ اپنے قدم مبارک آگے کرتے ہیں اور بندہ اپنے رب کے قدموں میں سجدہ کر رہا ہو. شوق پیدا ہو میرے اور آپ کے کہ سجدوں سے مجھے میرا رب مل رہا ہے، رکوع میں مجھے میرا رب مل رہا ہے، نماز میں میرا رب مجھے مل رہا ہے، جنت مل رہی ہے، اور مسجد آنے کی ایک ایک قدم پر نیکیاں مل رہی ہے، گناہ معاف ہو رہے ہیں. تو بندے کے دل میں شوق پیدا ہو جاتا ہے. تو جو بھی عمل ہم کریں اس کے فضائل کا شوق سامنے رکھ کے وہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ عمل کرنے کا شوق بھی پیدا ہوگا اور انشاءاللہ عمل کا اہتمام بھی ہوگا. تو اس لیے میں آج کے درس میں نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ روزے کے بدلے سب سے بڑا انعام ہمیں کون ملے گا؟ اللہ ملے گا. اور جس کو اللہ مل گیا من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو گیا اللہ اس کا ہو گیا،
اور جس کا اللہ ہو گیا اس کا وہ جتنے رب راضی تھے جگ راضی اور سب راضی. کوشش کریں گے انشاءاللہ شوق اپنے اندر پیدا کریں ہم. کتابیں اس کے بارے میں یہی فضائل اعمال ہی دیکھ لیں. فضائل رمضان میں حدیثیں ہیں. میں کبھی کبھی دیکھ لیا کروں کہ حدیث روزے کی کیا فضیلت بتلاتی ہے, یہ حدیث نماز کی کیا فضیلت بتلا رہی ہے, یہ حدیث ذکر کا کیا فضیلت بتلا رہی ہے, یہ حدیث تبلیغ کی کیا فضیلت بتا رہی ہے, یہ حدیث قرآن کی تلاوت کی کیا فضیلت بتا رہی ہے. اور شروع میں نے ایک دن پہلے بھی بات کی تھی, حکایات صحابہ ہے. حکایات صحابہ شروع میں لانے کا مطلب یہ کہ اگر نماز پڑھنی ہے تو کس کی نماز کی طرح پڑھو, ذکر کرنا ہے تو کیسے ذکر کرو, روزہ رکھنا ہے تو کیسا روزہ رکھو, صحابہ کے روزے کی طرح ذکر, نماز, تلاوت, فلانا عمل فلانا عمل. صحابہ کرام کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے, ہمارے لیے نمونہ ہے. ہم اپنے اندر شوق پیدا کریں, ذوق پیدا کریں, اور ہر عمل کا ذوق اور شوق ہوگا تو عمل کرنا انشاءاللہ آسان. کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. امین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا اتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. کریم اللہ ہم سب کے بیٹھنے کو قبول فرما, سننا سنانا قبول فرما. روزے کا جو اجر و ثواب ہے اللہ وہ ہم سب کو پورا پورا عطا فرما. روزے پر ملنے والا جو اجر اور انعام ہے اللہ ہم سب کو نصیب فرما. اللہ اپنے دیدار ہم سب کو نصیب فرما, اپنے حبیب کا دیدار ہم سب کو نصیب فرما. رب کریم عمل کا شوق ہم سب میں پیدا فرما, عمل کرنے کا جذبہ ہم سب میں پیدا فرما. جوانوں میں, بچوں میں, بوڑھوں میں اللہ سب میں رمضان کا احترام کا جذبہ ہم سب کے دلوں میں پیدا فرما. رب کریم تجھ سے مانگتے ہیں سب کے جائز حاجات کو اپنے خزانے غیب سے پورا فرما. تو روزداروں کے روزے کی حالت میں ایک دعا یقینی قبول کرتا ہے کہ اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما, ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا, ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما, نیکی کا جذبہ دل میں پیدا فرما, گناہ سے نفرت دل میں پیدا فرما. رب کریم جتنے کے جتنے جائز حاجات تیرے سے مانگنے والے سب کے جائز حاجات کو پورا فرما. بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. اولادوں کو اولاد صالحہ نصیب فرما. قرضداروں کے قرض کے خلاف کوئی صورت پیدا فرما. سب کے ساتھ فراوانی والا معاملہ فرما. اللہ سب کی تندرستی کو دور فرما. غربت سے ہم سب کی حفاظت فرما, تندرستی سے ہم سب کی حفاظت فرما. برکتوں والی زندگی نصیب فرما, برکتوں والا گھر نصیب فرما, برکتوں والے اعمال ہم سب کو نصیب فرما. رب کریم جو ہمارے عزیز و قارب والدین بہن بھائی اس دنیا سے جا چکے ہیں, جو اپنی زبان سے جس چیز کا نام لے رہا ہے, جس چیز کے دل میں, جس چیز کے ذہن میں جس چیز کا نام گھوم رہا ہے, اللہ سب کے مغفرت کاملہ کے فیصلے فرما, سب کے درجات کو بلند فرما, سب کے بارے میں جنت الفردوس کا فیصلہ فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ.